बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज अक्टूबर की 13 तारीख है, पीर का दिन। मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन रात गए जो फैसल करीम कुंडी साहब ने किया, गवर्नर साहब ने, कि अली मीन गंडापुर साहब आपके दोनों दस्तखत आपस में मैच नहीं हो रहे। तो आइए बताइए कि इस्तीफा आपने दिया है या नहीं दिया। अपने कज़न अली अमीन गंडापुर को ये लेटर भेजा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने। अब हुआ क्या, एक इस्तीफा था अली अमीन गंडापुर का, टाइप किया हुआ, उस पर नीचे सिग्नेचर मौजूद थे और अली अमीन गंडापुर के सिग्नेचर। दूसरा ये कहा गया जब कि नहीं, इस्तीफा तो हाथ से लिखा जाता है, तो हाथ से लिखा हुआ इस्तीफा भी भेज दिया गया, उस पर दस्तखत मौजूद थे अली अमीन गंडापुर के। तो फैसल करीम कुंडी साहब ने कहा कि नहीं, ये दस्तखत मैच नहीं कर रहे आपके, आप मेरे सामने आइए, मैं शहर से बाहर हूँ, 15 तारीख को वापस आऊँगा, 15 तारीख को वापस आऊँगा और फिर उसके बाद 3 बजे जब आप आ जाएंगे मुझे बता देंगे, तो फिर देखते हैं क्या करना है आपके इस्तीफे के मामले में। तो इस्तीफे में ये जो दस्तखत हैं मैच करते हैं या नहीं करते, और फैसल करीम कुंडी साहब ने क्या किया है, क्या किया है, ये भी मैं आपके सामने रख देता हूँ अभी। लेकिन नून को, पीपल्स पार्टी को, फजलुर रहमान ग्रुप को क्या बताया गया है कि वजीर आला कैसे आएगा, एक टाउट सहाफियों को क्या बताया गया है कि क्या होगा, ये मैं आपको पहले भी बता चुका, दोबारा भी बता रहा हूं। तो ये जो मामला है, इस मामले में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है इंतखाब होगा, सुहेल आफरीदी का आज इंतखाब होना है और कोई नहीं रोक सकता। अब पहले तो दस्तखत देखिए, अली अमीन गंडापुर के ये 2 दस्तखत हैं, मुझे तो बिल्कुल एक जैसे नजर आ रहे हैं। फैसल करीम कुंडी साहब कह रहे हैं कि उन्हें ये एक जैसे नजर नहीं आ रहे, तो शक है, तो इसलिए आके मिलिए। दूसरा एक और चीज़ है, फैसल करीम कुंडी साहब ने, गवर्नर साहब ने एक बयान दिया था, गालिबन असम्बली में थे या इस्लामाबाद के किसी सरकारी दफ्तर में थे, कहा था मुझे इस्तीफ़ा नहीं मिला। जब तक टाइप किया इस्तीफ़ा था, उन्होंने कहा मुझे मिला नहीं, मिलेगा तो फैसला करूंगा। तो एक तो आपको मिला नहीं था, एक की आपने रिसीविंग की तस्वीर दे दी थी। ये जो तस्वीर है रिसीविंग की, आपने दे दी थी तो बता दिया था कि इस्तीफा मिल गया। तो जो मिला नहीं था उसको आपने इस वाले से, हैंड रिटन वाले से मैच कैसे किया? आप तो कह रहे थे मिला ही नहीं। तो ये भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। चलें, आप फिर भी ये कह देंगे कि ये जी मिल गया था, ढूंढ लिया था, मैच कर लिया, अब इस्तीफे में एक प्रॉब्लम आ गया तो वापस भिजवा दिया है। अव्वलन इख्तियारी नहीं है। दूसरा, अली अमीन गंडापुर ने तीसरी बार बताया, टाइप किया हुआ इस्तीफा 1, हाथ से लिखा हुआ इस्तीफा 2, और ट्विटर पे फिर बताया कि मेरा इस्तीफा है, मैं तस्दीक कर रहा हूं। तो फिर तीन बार अली अमीन गंडापुर ने कहा कि मेरा इस्तीफा है। गवर्नर साहब कह रहे हैं नहीं, 15 को आओ ना, फिर करते हैं। तो पहले तो दस्तखत मैच करने की जो कहानी है ना, वो देखिए आप। एक हमारे सामने गवर्नर साहब का दस्तखत है 17 का, 2017 का। दूसरा ये जो 12 तारीख का कल रात का दस्तखत है, ये दोनों को आप मिलाएं और मिलाकर देखें कि क्या ये मैच करते हैं। तो इंसानों के दस्तखत ज़रा सा इधर उधर हो जाते हैं। हमारे बैंकों से अक्सर हमें बताया जाता है कि आपके सिग्नेचर मैच नहीं कर रहे। अब जो 17 वाला है उसमें आप एन देखिए कुंडी का, खैर वो के नहीं लिखते जिस अंदाज में फैसल करीम साहब के लिखते हैं, करीम वाला, फिर कुंडी वाला के, वो एल लग रहा है, लेकिन KUNDI एन देखिए। और ये 2017 का इनका दस्तखत, और फिर अब वाला इनका जो दस्तखत है कल रात वाला ग्रीन पेन से, उसे देखिए। तो आपको नज़र क्या आएगा कि फैसल करीम कुंडी साहब का अब का जो एन है और डी के बाद आई और उस पर डॉट डालना, इनका दस्तखत मैच नहीं कर रहा, बड़ी हद तक फ़र्क है। अली अमीन की दस्तखत में तो मुझे बहुत ज़्यादा मैचिंग नज़र आ रही है, लेकिन फैसल करीम कुंडी साहब का दस्तखत मैच नहीं कर रहा। तो ये थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, ये भी इनकी दस्तखत होगा डेफिनेटली। तो इस तरह की बातें क्यों की जाती हैं कि क्या ये बता दिया गया है कि 15 तारीख तक या एक आध दिन और निकाल लिया जाए तो बंदे तोड़ लिए जाएंगे, उनको धौंस धमकी धांधली लालच वगैरह के ज़रिए मना लिया जाएगा, तो सुहेल आफरीदी को वज़ीर आला नहीं बनने दिया जाएगा, PTI का वज़ीर आला नहीं बनने दिया जाएगा, एक ही उम्मीद है। दूसरा, नून फजलुर रहमान की जमात, इन दोनों के दरमियान तो तकरीबन टाई है ना।
تو یہ بحث ہو رہی ہے کہ کون وزیر اعلیٰ بنے گا۔ نون کو اور پی پی کو اور اس کے بعد فضل الرحمان کی جماعت کو یہ بتایا گیا ہے کہ بتاتے ہیں آپ کو کہ وزیر اعلیٰ کون بنے گا، لیکن ان لوگوں سے بھی کہا گیا ہے بے فکر ہو جائیے، پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ نہیں آئے گا، ان کی حکومت اب نہیں ہوگی۔ یہی بات مخصوص صحافی کر رہے ہیں کہ رستہ روکا جائے گا۔ اب کیا ہوگا اس سلسلے میں دیکھنا ہے، کیونکہ معاملہ عدالت تو جانا ہی ہے۔ میں ایک چیز اور دیکھ رہا تھا، 12 اکتوبر جب یہ فیصل کریم کنڈی صاحب نے رات میں لکھ دیا تو 12 اکتوبر کو جب مشرف نے مارشل لا لگایا تھا، نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹا تھا، تو پیپلز پارٹی نے ویلکم کیا تھا۔ اب کی بار پاکستان پیپلز پارٹی والے پھر غیر سیاسی طاقتوں کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں۔ وہ جیل میں بیٹھا ہوا عمران خان ان سے بہتر ہے، یہ تو کٹ پتلی ثابت ہوئے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی، فیصل کریم کنڈی صاحب بھی باقاعدہ کٹ پتلی ثابت ہوئے۔ کیسے مزے سے کہا تھا، آئی کانگریچولیٹ پرائم منسٹر سلیکٹ بلاول بھٹو زرداری نے، اور اب کون ہے الیکٹڈ، کون ہے سلیکٹڈ، کون ہے کٹ پتلی؟ ذرا جواب دینا۔ آپ تو نون لیگ کی کٹ پتلی بن گئے ہیں، جو طاقتور ہیں ان کی کٹ پتلی تو سب بنتے ہیں جو لوگوں کو اشاروں پہ نچاتے ہیں، لیکن آپ تو اس وقت نون لیگ کی بھی کٹ پتلی بن گئے ہیں۔ تو آپ کی جماعت کا تو ظاہر ہے کہ بہت ہی برا حشر ہوا ہے، جو آپ لوگوں نے حرکتیں کر ڈالی ہیں۔ یہی ہونا تھا، آپ پورے ملک میں تمام سیاسی جماعتیں چھوٹی بڑی ایک طرف، غیر سیاسی طاقت اسی طرف، اور پھر دوسری جانب ایک شخص ہے ڈیالہ جیل میں جو فیصلے کرتا ہے، منواتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ تو کتنی دلچسپ کہانی ہے کہ اس ملک کے عوام اس کے ساتھ ہیں اور باقی تمام لوگ ایک ہو گئے ہیں، لیکن اس کو شکست پھر بھی نہیں دے پا رہے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں لبیک کے لانگ مارچ کی۔ تحریک لبیک کے اس لانگ مارچ پر یہ خبر آتی رہی کہ فیصلہ کر لیا گیا ہے، آپریشن کیا جائے گا اور ان لوگوں کو اٹھایا جائے گا۔ ایک ہنگامی پریس کانفرنس سے رات میں خطاب کیا سعد رضوی نے، اور انہوں نے کہا کہ طبی امداد نہیں دی گئی۔ کارکن محمد طلحہ 11 اکتوبر کو شہید ہو گئے۔ بابا صداقت علی اور سید حشمت سیدھی فائرنگ سے شہید کیے گئے۔ کئی کارکنوں کو اسپتال منتقل کیا گیا مگر ان کی کوئی خبر نہیں۔ یہ باقاعدہ 26 نومبر جیسی صورتحال ہے۔ مارچ کے آغاز سے پہلے ہی کارکنان کو شہید کیا گیا تھا۔ یہ جو مسجد رحمت للعالمین کے پاس جو کچھ ہوا، سعد رضوی کہتے ہیں کہ اب تک 9 ذمہ داران کے گھروں کو مسمار کیا جا چکا ہے۔ ہمارا جرم صرف فلسطین سے محبت ہے۔ حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے یہ باتیں کی ہیں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ ہم اس حکومت سے مذاکرات پر بھی آمادہ تھے، لیکن یہ تو ہمارے کارکنوں کو مار رہے ہیں۔ محسن نقوی صاحب، ان کے ساتھ آئی جی پنجاب صاحب یہ پہنچے تھے کہ ہم اس سچویشن کو ہینڈل کریں گے اور ہینڈل کر کے یہ حالات بہتر کریں گے، لیکن لبیک والے سڑک پر ہیں۔ ابھی تک کوئی آسرا نظر نہیں آ رہا کہ حالات بہتر کیے جائیں گے، اور ان کے خلاف طاقت کے استعمال کی مکمل تیاری ہے۔ تو اس مکمل تیاری میں کیا ممکن ہے؟ اس مکمل تیاری میں خدا نخواستہ نقصان ہی ممکن ہے اور کچھ نہیں۔ لبیک والوں سے بات کی جائے اور بات کر کے ان کو آمادہ کیا جائے کہ آپ واپس بھی جا سکتے ہیں، لیکن بہت تلخ اور بہت ہی زیادہ نفرت اور نعروں پر مبنی سیاست کی ہے لبیک والوں نے۔ اب کس منہ سے وہ یہ کہیں گے کہ لوگ اب بھی ہمارے ساتھ رہیں؟ تب جب ہم سڑکوں پر نہیں ہیں، جب ہم لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے ہوئے نہیں چل رہے، تب بھی ہمارا ساتھ دیں، تو پھر لوگ ان کے ساتھ ہیں یا نہیں؟ یہ بہت دلچسپ ہے کہ پھر کیا ہوتا ہے، لیکن ابھی تک لبیک والے حکومت کے لیے ایک مصیبت بنے ہوئے ہیں، اور کارکنان ہیں جان سے جا رہے ہیں، ان کا معاملہ خوفناک ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔